आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। पाकिस्तान ने T20 वर्ल्ड कप के लिए और भारत के साथ मैच के बॉयकॉट का फैसला करके भारत नवाज आईसीसी को मुश्किल में डाल दिया है। पाकिस्तान के बॉयकॉट के फैसले ने आईसीसी, भारतीय मीडिया, ब्रॉडकास्टर, स्पॉन्सर्स और आलमी क्रिकेट के हलकों में हलचल मचा दी है। गुज़िश्ता रोज ही वजीर आजम शहबाज शरीफ से चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की मुलाकात के बाद यह फैसला कर लिया गया कि पाकिस्तान बांग्लादेश के साथ इजहार यकजहती करते हुए भारत के साथ 15 फरवरी का शेड्यूल्ड मैच नहीं खेलेगा, ताहम वर्ल्ड कप के लिए अपनी टीम को भेजेगा जरूर। और आज पाकिस्तानी टीम श्रीलंका कोलंबो रवाना हो गई है। पाकिस्तान के भारत के साथ मैच ना खेलने के ऐलान के बाद क्रिकेट की दुनिया में एक तहलका मच गया है। दुनियाई क्रिकेट में पाकिस्तान और भारत के मुकाबले को खेलों का सबसे बड़ा मुकाबला माना जाता है, द पिनिकल ऑफ ऑल इवेंट्स। इस टूर्नामेंट के 55 मैचेस में पाक भारत सबसे बड़ा मैच तस्वुर किया जाता है। और यह भी हकीकत है कि पूरे वर्ल्ड कप का रेवेन्यू भी एक तरफ और पाक भारत मैच का रेवेन्यू एक तरफ होता है। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक नाजरीन, पाकिस्तान के मैच बॉयकॉट के ऐलान से भारतीय ब्रॉडकास्टर्स को करीबन $500 मिलियन यानी कि 141 अरब रुपए के नुकसान का खदशा है। आईसीसी को करीबन 20 से 30 करोड़ डॉलर यानी कि 55 से 50 अरब रुपए के नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। पाकिस्तान और भारत का मैच दुनियाई क्रिकेट का महंगा तरीन और सबसे ज्यादा देखे जाने वाला मुकाबला है। दोनों ममालिक के एक मैच से 250 से 300 मिलियन डॉलर की वैल्यू जनरेट होती है। आईसीसी ब्रॉडकास्टर्स से रेवेन्यू शेयर लेती है और फिर आईसीसी का हिस्सा करीबन 15 से 20 करोड़ डॉलर बनता है। पाकिस्तान के मैच बॉयकॉट से आईसीसी को यह भारी नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। और इसी तरह भारतीय चैनल पर 1 सेकंड का इश्तिहार 20 से 25 हजार डॉलर में चलता है और मैच के दौरान सैकड़ों इश्तिहार होते हैं, जबकि भारतीय ब्रॉडकास्टर को यह नुकसान 5 करोड़ डॉलर तक हो सकता है। पाक भारत मुकाबले की टिकट्स पूरी टूर्नामेंट की सबसे महंगी और मोस्ट कवेटेड टिकट्स होती हैं। इसके लिए स्पॉन्सर्स को खसूसी पैकेजेस भी दिए जाते हैं और इस मुकाबले की टिकट्स टूर्नामेंट से कई माह पहले ही फरोख्त हो जाती हैं। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान के बॉयकॉट से टिकट्स की इस मद में 3 करोड़ डॉलर तक का नुकसान भी आईसीसी को ही उठाना पड़ेगा। इसके साथ साथ पाक भारत मुकाबले और ये जो स्टैंड ऑफ है, ये टूर्नामेंट की रेटिंग्स, हाइप, मार्केट वैल्यू सब कुछ बढ़ाता है। अब मैच के बॉयकॉट से जहां टूर्नामेंट की रेटिंग पर भी असर पड़ेगा, वहीं दीगर मैचेस की रेटिंग भी मुतासिर हो सकती है। एंड दिस कैन एक्चुअली कॉज अ डिस्प्रपोर्शनेट इंपैक्ट ऑन द रेस्ट ऑफ द टीम्स एज वेल। लेकिन पाकिस्तान के बॉयकॉट के ऐलान के बाद आईसीसी शदीद दबाव में है। बांग्लादेश को जानिबदाराना इकदाम उठाते हुए टूर्नामेंट से बाहर करने पर पहले ही आईसीसी शदीद क्रिटिसिज्म और तनकीद की जद में है और अब पाकिस्तान के बांग्लादेश के साथ खड़े हो जाने से इस दबाव में कई गुना इजाफा देखने में आ रहा है। मैच के बॉयकॉट से पाकिस्तान का क्या नुकसान हो सकता है, ये जानना भी जरूरी है। पाकिस्तान के मैच ना खेलने की सूरत में उसे 2 पॉइंट से हाथ धोना पड़ जाएंगे और ये 2 पॉइंट्स अब भारत को मिल जाएंगे। आईसीसी का कानून ये कहता है नाजरीन कि अगर कोई टीम मैच खेलने से इनकार कर दे तो इस टीम के रन रेट का हिसाब ऐसे किया जाएगा कि उस टीम ने इस मैच में पूरे ओवर्स खेले और 0 रन्स बनाए। पाकिस्तान की रेटिंग पर असर पड़ेगा और भारत को इसका फायदा हो सकता है। लेकिन भारत ये फायदा उसी सूरत उठा सकता है कि जब ये 15 फरवरी को कोलंबो पहुंचे, कोलंबो में मुनक्कद होने वाले इस मुकाबले के लिए ग्राउंड में पहुंचे। और अब ये मंजर भारत के लिए बड़ा ही शर्मनाक होगा। इसकी टीम पाकिस्तान से मैच खेलने के लिए भारत से श्रीलंका जाएगी। उसे पूरी तैयारी के साथ मैदान में उतरकर पाकिस्तान का इंतजार करना होगा। एंड माइंड यू, ये मनाजिर भारत के लिए बड़े ही नदामत अंगेज होंगे कि दुनिया भर का मीडिया ये सब कुछ दिखा रहा होगा। दे विल बी फुल कवरेज। भारत और इसके हमनवा आईसीसी का जानिबदाराना किरदार फुली एक्सपोज हो रहा होगा। मगर पाकिस्तान के बॉयकॉट से आईसीसी क्या इकदाम उठा सकता है, रिटेलिएटरी स्टेप्स क्या हो सकते हैं, इस हवाले से इंडियन मीडिया का बस चले तो पाकिस्तानी क्रिकेट पर मुकम्मल पाबंदी ही आयद कर दे। मगर पाकिस्तान के असूली मौके पर आईसीसी 2-3 बड़े इकदाम उठा सकता है। एक, पाकिस्तान के बॉयकॉट पर जुर्माना आयद किया जा सकता है। आईसीसी पाकिस्तान से ब्रॉडकास्टर्स के नुकसान का अजाला करने, टूर्नामेंट रेवेन्यू में कटौती पूरी करने का जुर्माना लगाना, साथ ही आइंदा T20 वर्ल्ड कप में शिरकत पर पाबंदी और एशिया कप में शिरकत पर भी असर डाल सकता है। अब आईसीसी अपने रुकन क्रिकेट बोर्ड्स को हदायत भी जारी कर सकती है कि पाकिस्तान के साथ 2 तरफा सीरीज ना खेली जाए और पाकिस्तान सुपर लीग में भी गैर मुल्की खिलाड़ियों को शिरकत की इजाजत ना दी जाए। These are all the options on the table being discussed right now. लेकिन पाकिस्तान के पास ये हक जरूर मौजूद है नाजरीन कि वो आईसीसी के जानिबदाराना फैसलों के खिलाफ
کھیلوں کی عالمی عدالت یعنی کہ کورٹ آف آربیٹریشن فار سپورٹ کا دروازہ کھٹکھٹا سکتا ہے، اور اگر یہ معاملہ عالمی عدالت میں چلا گیا تو بھارت اور آئی سی سی دونوں مزید ایکسپوز ہوں گے، بیکاز دس آل سٹارٹڈ ود انڈیا اینڈ آئی سی سی۔ پاکستان کے بوائے کے اس فیصلے کو لے کر بھارت میں کورام مچا ہوا ہے ایز وی اسپیک۔ نریندر مودی کا گودی میڈیا بھی تجزیہ نگار تمام تر پاکستان کے اس فیصلے کو ڈرامہ قرار دے رہے ہیں، کھیل کی روح سے منافی قرار دے رہے ہیں۔ ویری آئرونک انڈیڈ، بٹ ہیو اے واچ۔ اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ دو معروف سابق ٹیسٹ کرکٹرز یاسر حمید اور مجاہد جمشید موجود ہیں، ہمارے ساتھ کامران اکمل بھی موجود ہیں، آپ بھی سابق ٹیسٹ کرکٹر ہیں۔ آپ تینوں کا بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔ یاسر، آپ سے آغاز کروں گی، فرمائی دیجیے گا، آف کورس یہ پاکستان کا بہت بڑا فیصلہ ہے، ایک ہلچل مچ گئی ہے، پاکستانی ٹیم T20 ورلڈ کپ کھیلے گی لیکن اسپیسیفکلی بھارت کے مد مقابل میدان میں نہیں اترے گی۔ اٹس اے ویری ڈیوائسو ڈیسیژن پوٹینشلی، جس طرح انڈیا دیکھ رہا ہے، بٹ اٹ از اے ویری بولڈ ڈیسیژن، اور یہ پولیٹیکل ٹینشن سے ڈرائیو ہوئی ہے، وچ وی ہیو سین کہ جو انفارچونیٹلی یہ پولیٹیکل ٹینشن جو سپورٹ میں سپل اوور ہوئی ہیں۔ آپ کے نزدیک 24 گھنٹے گزر جانے کے باوجود ابھی تک پاکستان نے آئی سی سی کو باضابطہ طور پر اپنے فیصلے سے آگاہ نہیں کیا، کیا وجہ ہے؟ ابھی جو پاکستان نے جو ڈیسیژن لیا ہے، جی میں سمجھتا ہوں کہ بڑا اچھا ہے، فل آف ڈگنیٹی اور پرائڈ، اور جو بھی دیکھیں ہمارے پاس میں ہم نے بہت کوشش کی ہے، ایون ہماری یہی کوشش رہی ہے کہ انڈیا کے ساتھ ہم اچھے اپنے تعلقات قائم کریں، ٹھیک ہے، اور ان کی طرف سے یہی ریئیکشن آتا رہا ہے، اور ان کی طرف سے ایسا فیل کراتا رہے ہیں وہ ہمیشہ کہ یار انہوں نے ہمیشہ اس طرح کیا ہے کہ یار انہوں نے ہمیں اس چیز کو انہوں نے ویلیو نہیں کیا جو ہم لوگ چاہتے تھے کہ یار ہم کھیلیں، اور کھیل کے ساتھ ہی ساری چیزیں آگے بڑھتی ہیں، تو وہ چیزیں بڑھانے نہیں چاہتے۔ تو اب میرے خیال سے جو ڈیسیژن، یہ مدعا تو ہمارا بڑا مضبوط ہے، بالکل یاسر، مگر کامران اکمل صاحب آپ کی طرف آؤں گی، بتائیے گا آپ کے نزدیک جو تاخیر ہو رہی ہے، جو باضابطہ طور پہ پاکستان نے آئی سی سی کو کنوے نہیں کیا، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اصولی فیصلہ لینے کے باوجود بھی ہم کوئی سپیس چھوڑ رہے ہیں کہ اس کو ریٹریکٹ کیا جا سکتا ہے، اف فار انسٹنس بنگلہ دیش کو واپس بلا لیا جائے، یا کوئی سپیس دی جا رہی ہے، یا اٹل ہے فیصلہ آپ کی خبر کے مطابق؟ آپ کو پتا ہے کہ 2023 میں ایشیا کپ پاکستان ہوسٹ کر رہا تھا، وہ ہائیبریڈ ماڈل پہ کروا لیا اپنی بدماشی کی وجہ سے کہ نہیں ہم نہیں جائیں گے۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں 23 میں ہم چلے گئے کھیلنے، ہم نے کہا تھا ہم نے بھی نہیں جانا، پھر شیورٹیز دی آئی سی سی نے، نہیں ہے چیمپئنز ٹرافی میں انڈین ٹیم کھیلنے آئے گی پاکستان، وہ بھی ہائیبریڈ ماڈل پہ کروا لی۔ تو یہ چیزیں میرے خیال سے کرکٹ کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ پھر آپ دیکھیں کہ چیمپئنز ٹرافی کی پریزنٹیشن ہوئی ہے، وہاں پہ ہوسٹ کنٹری کا بندہ کوئی نہیں کھڑا، بی سی سی آئی کا سیکٹری بھی کھڑا ہوا ہے، نیوزی لینڈ کے بندے کھڑے ہوئے ہیں، آئی سی سی کا پریزیڈنٹ وہ ٹرافی دے گا، لیکن ہوسٹ کنٹری کا بھی بندہ پریزنٹیشن میں کھڑا ہوتا ہے۔ وہ آپ دیکھیں کہ وہ چیزیں کی گئی ہیں، پاکستان کی کرکٹ کو سائڈ پہ لگانے کی کوشش کی۔ ایشیا کپ میں جو جنٹل مین گیم ہم کہتے ہیں، کیا وہ قائم تھی؟ مجھے بتائیں، نہ شیک ہینڈ کیا، ٹرافی لینے سے انکار کیا، ٹیم ہماری کھڑی ہے، تو یہ چیزیں اچھی نہیں ہیں۔ پھر سیاست اتنی بیچ میں لے آئے ہیں، کیا وجہ رہی ہے، کیوں ریزن ایسا ہی پاکستان ایسے ایکسٹریم لیول پہ کیوں آیا؟ مجبوراً کسی نہ کسی کو آنا تھا، ٹھیک ہے بنگلہ دیش کو ہم نے سپورٹ کیا، کرتے رہیں گے، ہم نے ووٹ دیا اپنا، لیکن اس کے ساتھ جو پاس میں پچھلے کوئی 3-4 سالوں میں جو کام ہو رہا تھا وہ اچھا نہیں تھا کرکٹ کے لیے، آئی سی سی کے لیے، اور آئی سی سی کو بھی اس وقت اب سوچنا چاہیے۔ میرا نہیں خیال جب تک دیش ہے وہ آئی سی سی اس کو ہم کہیں، اس کو بھی بی سی سی آئی بورڈ ہی کہیں ہم لوگ، میرے خیال سے وہ چیزیں کرنی اب ضروری ہیں کہ کرکٹ کو کیسے لے کے چلنا ہے، سب کو ایک جیسا ٹریٹ کرنا ہے، رسپیکٹ دینی ہے، یہ بدماشی کے ساتھ پیسے کے زور پہ نہیں چل سکتی۔ اتنا اچھا آپ سب کی باتوں سے تو مجھے لگ رہا ہے آپ سب بڑے خوش ہیں کہ فائنلی یہ دیر آئے درستہ ایک سٹینڈ لے لیا ہے۔ دیکھیں میم بالکل سٹینڈ لینا تھا کسی نہ کسی نے۔ مجاہد، فرام اے پیورلی کرکٹنگ پرسپیکٹیو اگر آپ دیکھیں تو یہ بوائیکاٹ کس کو زیادہ ہرٹ کرے گا، پاکستان کو یا ٹورنامنٹ اٹ سیلف؟ بیکاز اف پاکستان ڈز ریفیوز ٹو ٹیک دا فیلڈ، جس طرح ہم نے کہہ دیا ہم نہیں اتریں گے بھارت کے اگینسٹ، فورفیٹ کر دیں تو بھارت کو 2 پوائنٹس آٹومیٹکلی مل جاتے ہیں، پاکستان کے 0 ہو جاتے ہیں، تو یہ ایک بڑا ان اے ٹائٹ گروپ جدھر این آر آر بڑا ایک وزن رکھتا ہے، پوائنٹس میٹر اے لاٹ، یہ بڑا فیٹل بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ کوئی ری شیڈولنگ بھی نہیں ہے انڈر آئی سی سی رولز فار پولیٹیکل بوائیکاٹس، تو پاکستان کے اپنے آپ کو کمپیٹیٹیولی نقصان تو نہیں پہنچائے گا بھارت سے زیادہ؟ دیکھیں اگر نہیں پاکستان کو کوئی نقصان نہیں، یہ ٹائم آ چکا ہوا تھا۔ دیکھیں میں ہمیشہ کہتا ہوں واٹر فالس میک دیئر اون چینل، کسی بھی چیز کو زیادہ دبائیں گے ایک باؤنس بیک ضرور کرتی کسی نہ کسی ٹائم پہ، تو یہ ٹائم آ چکا ہوا تھا ایک سیریس قسم کا شٹ آف کال دینے کے لیے آئی سی سی کو۔ کامران نے صحیح بات کی ہے کہ بیسیکلی آئی سی سی ہی
भारत क्रिकेट बोर्ड है, तो वो ये पावर जो एब्सोल्यूट पावर की अब्यूज कर रहे थे, अब वो टाइम आ गया था किसी ना किसी को स्टैंड लेना था। और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ साथ पाकिस्तान के जो वजीर आज़म, उनका बड़ा वाइजली डिसीजन है और एक मैसेज है कि हम बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के साथ खड़े हैं। और सबसे ज्यादा जिसको नुकसान है वो है ब्रॉडकास्टर, और हम उसको भूल जाते हैं कि ब्रॉडकास्टर की अपनी वर्थ होती है, उनकी अपने कनेक्शन होते हैं, उनको पता है कि हमने कहाँ पे, अभी आपने शुरू में ही अपने प्रोग्राम में कहा कि वो अपना कट वापस मांगेंगे, अपना हिस्सा कहेंगे कि जी हम इतना पे नहीं कर सकते। जिस तरह लास्ट टाइम आपने जितनी भी एप्लीकेशन थी गेम्स की, उनको भी आपने आईसीसी ने बैन किया, उस पर भी जियो स्पोर्ट्स वो बहुत चीखा, और कहीं ना कहीं आपको उनको कंपनसेट करना पड़ता है क्योंकि वो माई बाप होते हैं स्पोर्ट्स के। और हमने देखा हमेशा जो पैसा जो रेट करता है वो इंडिया पाकिस्तान का ही है, लेकिन उसमें आके मगर आपको नहीं लगता मुजाहिद कि भारत के साथ मैच बॉयकॉट से पाकिस्तान के जो 2 पॉइंट्स कम होंगे, रन रेट पर भी बहुत असर पड़ेगा? लेकिन अगर आप देखें सुबह 8 मरहले में भी तो या फिर टॉप 4 मुकाबले में अगर पाकिस्तान और भारत पर मद मुकाबले एक बार फिर आ जाते हैं, तो डू यू फील कि ये बॉयकॉट वहां भी होगा? देखें ये टैक्टिकल्स है, मैं जो समझता हूँ, मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है, देखें हुकूमत ने वर्किंग की होगी, ऐसा नहीं है कि वन वे ट्रैफिक आप चला दो, आपने पूरा एक रोड मैप दिया होगा आईसीसी को कि हम किस तरह लेके चलेंगे। और आपका जो पूल है वो इतना स्ट्रांग नहीं है, तो फर्क तो 2 पॉइंट का पड़ेगा, लेकिन पाकिस्तान का इतना वीक पूल है कि उसमें आपको अगले राउंड में यानी कि सुपर 8 में जाना कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है। और ये कामरान, ये जो इंडियन मीडिया पाकिस्तान पर भारी जुर्माने की बातें कर रहा है, यू नो देव गॉन इनसेन एब्सोल्युटली, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का रेवेन्यू रोक लेने या फिर पीएसएल का एनओसी रोकने या फिर एशिया कप पर ही सिरे से पाबंदी लगा, ये 2 तरफा सीरीज और गैर मुल्की खिलाड़ियों की भी पीएसएल में शिरकत पर पाबंदी की बातें और खदशात का इजहार कर रहे हैं। ये फकत ख्वाहिशात हैं या आईसीसी का इख्तियार है? देखिए, ख्वाहिशात ही मैं समझूंगा, और उनका मीडिया तो लाहौर की बंदरगाह भी उन्होंने पता कर ली थी 9 मई को, और उतना सीरियस नहीं लेना चाहिए। देखिए, ये सारी चीजें ना पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने, चेयरमैन साहब ने या हमारी गवर्नमेंट ने कोई आंखों पे पट्टी बांध के नहीं फैसला कर लिया, ये सारी चीजें देख के फैसला किया होगा। क्या हमें आगे सैंक्शन लग सकती है या नहीं लग सकती, कि हम स्ट्रॉन्ग है, हमारे पास केस बिल्कुल है स्ट्रॉन्ग, मैं समझता हूँ। आप रख सकते हैं कि 10 साल से बायलैटरल सीरीज नहीं हुई 2007 के बाद, वो कौन हर्जाना भरेगा? जो साइन कॉन्ट्रैक्ट थे फुल मेंबर ने आईसीसी के साथ किया हुआ था, आपने वायलेशन की है। आपने एशिया कप पाकिस्तान होस्ट करा था, आपने हाइब्रिड मॉडल पे करवा लिया। आपने 23 में पाकिस्तान टीम को इंडिया बुला लिया, चैंपियंस ट्रॉफी आपने हाइब्रिड मॉडल पे आपने करवा ली। तो पाकिस्तान के पास भी काफी सॉलिड प्रूव है। तो मेरे ख्याल से ये तो अब हमारी लीगल टीम और आईसीसी की जो रूल्स हैं, जो क्या है इस पे क्या नाम है, स्टेप डाउन करने का, जो मैच ना खेलने का, बाइकआउट करने का, उसके क्या नतीजे हमें देखने पड़ेंगे कि क्या उसमें हो सकता है। लेकिन ये मैच ना हुआ तो आईसीसी भी कोई ये नहीं रहेगा कि वो दुबई में दफ्तर बना के आलीशान सा महल बना के वहाँ पे काम कर सकेंगे। वो भी मेरे ख्याल से अब रेंट की बिल्डिंग में आ जाएंगे, छोटी सी। नहीं बिल्कुल सही कहा, ये बड़ा धचका लगना है आईसीसी की अथॉरिटी और क्रेडिबिलिटी को। ब्रॉडकास्टर रुल जाएंगे। तो अभी बेस्ट सिचुएशन, बेस्ट केस सिनेरियो आईसीसी के पास क्या है अपनी वीकेंड अथॉरिटी को बहाल करने के लिए, कि पाकिस्तान को भी अपनी पोजीशन मेंटेन करने दी जाए मगर क्रिकेट बचा लें? देखिए, बिल्कुल सिर्फ पाकिस्तान को नहीं, मैं वर्ल्ड क्रिकेट को, सारे बोर्ड्स को, ब्रॉडकास्टर को जो आपने बताया वो ठीक ठाक लॉस है। पाकिस्तान का एक मैच में अभी सुन रहा था $500 मिलियन का इंडिया पाकिस्तान का, अंदाजा लगा ले कितना पैसा। ये बिजनेस मॉडल ही है पाकिस्तान इंडिया का मैच, कोई भी कहीं पे भी हो रहा, कोई भी फॉर्मेट का मैच हो, से मेरे ख्याल से 500 गुना ज्यादा हाइप होती है उसकी, और दुनिया वेट कर रही होती है। देखिए, इसमें तो अब आईसीसी को जो काम करना है वो बिठाना, दिन जो स्पेस छोड़ी हुई है, इतना भी नहीं हम कह रहे हैं कि इतना चले जाएं, लेकिन उसमें कुछ होंगी चीजें जो सारा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, उनकी लीगल टीम हमारी देख रही होगी, आईसीसी की देख रही होगी कि बीच का रास्ता क्या निकाल सकते हैं। वो उस पर जरूर बात करें, लेकिन वो बैठे तो सही, बात तो करें ना, बिठाए तो सही। ये नहीं है कि वो आईसीसी का प्रेसिडेंट जय शाह अपने बीसीसीआई के ऑफिस में बैठ के फैसले करके आके हमें बता दे कि ये फैसला हो गया आईसीसी का। ऐसे नहीं हो सकता। अब फेस टू फेस
बात करनी पड़ेगी। और आपको लग रहा है अब भी बांग्लादेश को दोबारा टूर्नामेंट में शामिल किया जा सकता है? बांग्लादेश के साथ तो आईसीसी ने बड़ी ज्यादती की है। देखिए बिल्कुल, मैं कहता हूँ कि वो ज्यादती पूरी दुनिया ही कह रही है। ठीक है, ओपनली नहीं आ रहे, वोट डालना पड़ा तो नहीं वोट डाला, लेकिन ज्यादती बीच का रास्ता निकाल के उनको ऑब्लाइज जरूर करना चाहिए था। उनका एक प्लेयर आपने रिलीज किया कि सिक्योरिटी थ्रेट है, अच्छा नहीं है, तो पूरी टीम को कैसे आप सिक्योरिटी देंगे? तो उनका मुतालबा बिल्कुल सही था, लेकिन उसमें आईसीसी ने, मुझे नहीं लगता है कोई रोल प्ले किया। उन्होंने सिर्फ यही देखा कि मौका निकाल दें, जो उनके इख्तलाफात सियासी हैं उनके साथ वो गुस्सा निकाल रहे हैं, ईगो पे क्रिकेट चला रहे हैं। ऐसे क्रिकेट नहीं चलेगी। तो थोड़ा सा मेरे ख्याल से समझदारी का मुजाहरा करना चाहिए आईसीसी को। ये अभी क्यों हो रहा है? जब से ये जैसा आया बीजेपी का, ये कैसे आया? पहले बीसीसीआई का प्रेसिडेंट था, उस वक्त भी यही चीजें हो रही थी, अब आईसीसी का आ गया तो यही चीजें हो रही है। और सियासत कर रहे हैं, बिल्कुल सियासत कर रहे हैं, मगर यासिर अगर ये सियासत से बाज नहीं आते। देखिए, आज मैं एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात पढ़ रहा था कि पाकिस्तान एक ऑप्शन पे गौर करे। मुझे नहीं पता कि ये ऑथेंटिक है कि नहीं, लेकिन ये शायद एक ऑप्शन है या सजेशन थी किसी के कि पाकिस्तान को अगर ये बिल्कुल राइट ऑफ कर लेते हैं और सैंक्शंस लगाते हैं और सैंक्शंस पे सैंक्शंस लगाते हैं और उनका रेवेन्यू भी कट करते हैं, तो मेरे ख्याल से पाकिस्तान इज थिंकिंग अबाउट अनदर एक बॉडी बनाने का सोच रहा है जिसके अंडर और भी 2-3 बोर्ड्स हों और बाकी एसोसिएट्स हों। लेकिन वो मैं वैसे ही पढ़ रहा था, मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लगा। मैंने कहा यार ये भी शायद हो सकता है, क्योंकि होने को तो कुछ भी हो सकता है ना। जरूरी तो नहीं आईसीसी जो है वो हदीस की किताब है, अल्लाह माफ करे, कोई हेवनली वर्ड्स हैं कि बस यही होगा। लेकिन अगर वो इंसाफ नहीं हो रहा वहाँ पे, तो फिर दूसरा रास्ता भी है। मतलब हमारा अपनी व्यूअरशिप है, हमारी अपनी एक मार्केट है, हम उसको हम एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो लेकिन अब बात तो डिग्निटी की है, बात प्राइड की है, बात वैल्यूज की है, असूल की है सर। ठीक है, असूल की है। हम जितने भी यहाँ पे बैठे हैं, मुजाहिद भाई हमारे सीनियर हैं, कामरान है, मैं हूँ, हम लोग प्राइड के लिए खेले, पाकिस्तान के लिए खेले, हम लोग डिग्निटी के लिए खेले, हम लोग स्टार्स को देख के, पाकिस्तान की जीतों को देख के और दुनिया के अजीम क्रिकेटर से इंस्पायर होके क्रिकेट के लिए, ठीक है। और अगर अभी आज का बच्चा ये सारा कुछ देख रहा होगा तो वो फ्यूचर में क्या सोच के क्रिकेट खेलेगा? एब्सोल्युटली। थैंक यू सो मच। ये हो रहा था वो। यासिर, आपका बहुत शुक्रिया। मुजाहिद जमशेद हमारे साथ थे, हमारे साथ कामरान अकमल भी थे। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, बड़ी आयरॉनिक बात है, आईसीसी इज सेइंग कि पाकिस्तान का ये फैसला अंडरमाइन कर रहा है स्पिरिट ऑफ द गेम, एंड इट्स क्वाइट आयरॉनिक गिवन कि पिछले 1-1.5 साल में भारत ने क्या क्या किया और आईसीसी ने किस तरह उसे इंडोर्स किया है। पाक भारत बड़ा मुकाबला होता है, वर्ल्ड कप का आधा रेवेन्यू जो है इस मुकाबले से जनरेट किया जाता है। अब आईसीसी इस मुकाबले के बगैर ये इवेंट चला पाएगी या नहीं, व्हाट आर द ऑप्शंस? आई थिंक देयर विल बी मोर क्लैरिटी इन डेज टू कम। एक वक्फा लेंगे, वी आर गोना बी राइट बैक। क्वेटा, मस्तूंग, नोशकी, खारान, ग्वादर, पसनी, एक ही रोज में बलोचिस्तान के 12 शहरों पर हमला। बलोचिस्तान के दारुल हुकूमत क्वेटा में पहली बार दहशतगर्दों की दरअंदाजी। दहशतगर्द बराह रास्त बलोचिस्तान के दारुल खिलाफा क्वेटा तक पहुंच गए। इसके बावजूद कि बॉर्डर से क्वेटा का फासला करीबन 130 किलोमीटर है। हमलों का दायरा कार रेड जोन तक फैला। मस्तूंग जेल पर दहशतगर्दों का हमला, दर्जनों खतरनाक कैदियों की फरार, थानों का जिलाव घिराव, डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर का अगवा। दहशतगर्द सूबाई दारुल हुकूमत समेत इतनी बड़ी तादाद में शहरों को निशाना बनाने में कामयाब हुए कि जिन्हें रियासत महफूज तरीन तसव्वुर करती है। ताहम सिक्योरिटी फोर्सेस का ग्रैंड ऑपरेशन ताहाल जारी है। सूबे में अवामी इज्तिमात पर पाबंदी बरकरार है और ट्रेन सर्विसेज भी मुअत्तल हैं, जबकि क्वेटा में शहरियों को इंटरनेट तक रसाई भी नामुमकिन हो चुकी है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक गुज़िश्ता 3 रोज से बलोचिस्तान में जारी ऑपरेशंस में अब तक 177 दहशतगर्दों को हलाक किया जा चुका है। फोर्सेस का बलोचिस्तान में फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के खिलाफ सैनिटाइजेशन ऑपरेशन जारी है। मजमूई तौर पर 31 शहरी सिविलियंस और 17 सिक्योरिटी एहलकार भी शहीद हुए हैं। सूरत हाल की संगीनी का अंदाज़ा वफाकी वज़ीर दाखिला की बलोचिस्तान में सूरत हाल का जायज़ा लेने से लगाया जा सकता है। उनका कहना है कि अगर पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस की कुर्बानियां ना होती तो दहशतगर्द मज़ीद तबाही फैलाने में कामयाब हो सकते थे। इन हमलों की जिम्मेदारी कलअदम बलोच लिबरेशन आर्मी ने कबूल की है। वज़ीर आला बलोचिस्तान का कहना है कि हमलों में भारत के मुलव्विस होने के सबूत सामने आए हैं और हमारे पास पहले से ही इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स मौजूद थी कि शिद्दत पसंद तंजीम की जानिब से इस किस्म के हमलों की मनसूबाबंदी की जा रही है, जिसके पेश नज़र सिक्योरिटी इदारों ने 1 रोज़ कबल ही ऑपरेशन शुरू कर दिया था।
وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے BLA سمیت متعدد کلعدم تنظیموں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ آپ کا سب سے بڑا آپریشن تھا. آپ تو ایک یونین کاؤنسل بھی آزاد نہ کروا سکے. جب ایک یونین کاؤنسل تک آزاد نہیں کر سکے تو باوجود اس سب کے بلوچوں کو اپنا ایندھن کیوں بنا رہے ہیں؟ افغان نیشنل آرمی جو ہے وہ 30 سال تک ادھر جنگ لڑے گی, اپنی حفاظت کرے گی. وہ تو 72 گھنٹے میں ڈھیر ہو گئے. اس 72 گھنٹے میں ڈھیر ہو کے یہ جتنا بھی اسلحہ ہے یہ مارکیٹ میں پھیل گیا, اور ان کے آقاؤں نے ان کو خرید کے یہ والے نائٹ گیجٹس بھی دے دیے, یہ اکوپمنٹس بھی دے دیے. آپ ہندوستان کی پراکسی کے ساتھ یہ جنگ لڑ رہے ہیں. جو عام بلوچستانی ہے, جو یوتھ ہے, جس کو ڈس انٹیگریٹ کیا جا رہا ہے ٹورڈز دا اسٹیٹ, اور ٹولز کون سے استعمال کیے جا رہے ہیں. ایک یہ ٹویٹر سردار ٹائپ کے لوگ, دوسرا سوشل میڈیا. فورس بڑی ویجیلنٹ تھی, بڑی الرٹ تھی. وی مینیج ٹو کل 145 ٹیررسٹ in 40 hours. This is the highest number since Pakistan is facing this war on terror. ان دہشت گردوں نے 5 خواتین کو اور 3 بچوں کو وہاں پر بے دردی کے ساتھ بھون ڈالا ہے, اور یہ بلوچیت کا نعرہ لگاتے ہیں. ہم 1000 سال تک یہ جنگ لڑیں گے. This country is ours. This is our motherland. We'll fight for it. ہم 1 سیکنڈ کے لیے بھی سرنڈر ہونے کو تیار نہیں ہیں. تاہم وزیر اعلیٰ بلوچستان بگٹی صاحب کا کہنا ہے کہ بلوچستان کا مسئلہ سیاسی نہیں, اس کا صرف عسکری حل ہے. 2018 سے پہلے ریاست کی پالیسی مصالحت کی نہیں تھی. دہشت گردی کے واقعات میں مصالحتی پالیسی کی وجہ سے اضافہ ہوا. کوئٹہ میں ہفتے کے روز حملوں کا آغاز سریاب کے علاقے سے ہوا, اور صبح 8 بجے تک ان حملوں کا دائرہ کار ریڈ زون کے قریب عیدی چوک تک پھیل گیا. ان حملوں میں املاک کا سب سے زیادہ نقصان کوئٹہ میں ہوا, اور تاہم سرکاری تنصیبات کو پہنچنے والے نقصانات سریاب کے علاقے میں زیادہ تھے, جہاں 3 پولیس اسٹیشنز اور 5 بینکوں کو ٹارگٹ کیا گیا, جبکہ ہزار گنجی اور اس کے گرد و نواح میں 5 بینکس پر بھی حملہ کیا گیا, کہ جبکہ نیو سریاب پولیس اسٹیشن کو حملوں میں بڑے پیمانے پر نقصان پہنچا. نیو سریاب پولیس اسٹیشن کے ہر کمرے کو نظر آتش کرنے کے علاوہ تھانے کے تمام تر ریکارڈ کو بھی جلا دیا گیا, جبکہ ایک بارود سے بھری گاڑی کو ریڈ زون کے قریب عیدی چوک پر اڑا دیا گیا, جس سے سول سیکریٹریٹ, کربو جوار کے گھروں, دفاتر, امداد چوک سے سلیم کمپلیکس کے علاقے تک دکانوں, گھروں اور دفاتر کے شیشے ٹوٹ گئے. یہاں مسلح افراد کی موجودگی 1 کلومیٹر سے کم علاقے تک تھی, اور عینی شاہدین کا یہ بتانا ہے کہ یونیورسٹی کے قریب مسلح افراد سڑکوں پر تلاشی بھی لیتے رہے. سریاب میں ہزار گنجی, شیخ زید ہسپتال, یونیورسٹی, ہیلپر ہسپتال کے قریب و جوار کے علاقوں کے علاوہ بھی امداد چوک کے قریب مسلح افراد موجود رہے. پہلی مرتبہ یہ دیکھنے میں آیا کہ اس نوعیت کی کارروائیاں سائملٹینیسلی بیک وقت بلوچستان کے دارالحکومت کوئٹہ کے اندر ہوئیں, جبکہ چند روز کے اندر خاران شہر میں یہ اپنی نوعیت کا دوسرا بڑا حملہ تھا. اس سے قبل ہونے والے حملے میں سٹی پولیس اسٹیشن اور بینکوں پر حملے کیے گئے تھے, جبکہ گوادر کی لیبر کالونی میں دہشت گردوں نے 11 بلوچ افراد کو قتل کیا, جن میں خواتین اور بچے بھی شامل تھے. گزشتہ روز وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے پہل کانفرنس میں یہ وضاحت دی کہ بلوچستان کے بیشتر علاقوں کو جلدی کلیئر کرا لیا گیا ہے, جبکہ نوشکی کو کلیئر کرنے میں دیگر شہروں کے مقابلے میں تاخیر ہوئی ہے. تاہم وزیر اعلیٰ بلوچستان کی جانب سے کچھ گھنٹوں بعد دوسری پریس کانفرنس میں بتایا گیا کہ نوشکی کو بھی کلیئر کروا لیا گیا ہے, جبکہ نوشکی کے ارغمال بنائے جانے والے ڈپٹی کمشنر اور خاتون اسسٹنٹ کمشنر کو رہا کر دیا گیا ہے. بلوچ لبریشن آرمی کی جانب سے بلوچستان میں ہونے والے حملوں سے قبل ایک ویڈیو جاری کی گئی تھی. ناظرین, اس ویڈیو میں ایک غیر آباد نامعلوم مقام پر 3 موٹر سائیکلوں پر 6 مسلح افراد سوار نظر آ رہے ہیں. ان 6 افراد میں سے صرف ایک شخص کا چہرہ نظر آتا ہے. کلعدم تنظیم کے مطابق یہ شخص BLA کے سربراہ بشیر زیب کہلاتا ہے, اور ساتھ ہی یہ دعویٰ بھی کیا گیا کہ ان حملوں میں بشیر زیب نے خود بھی حصہ لیا. BLA نے واضح نہیں کیا کہ ویڈیو کس مقام پر بنائی گئی, تاہم وزیر اعلیٰ بگٹی صاحب نے یہ دعویٰ کیا کہ یہ ویڈیو افغانستان میں بنائی گئی ہے. نومبر 2018 میں کراچی میں چینی کونسل خانے پر حملے سے لے کر اب تک کلعدم تنظیم بلوچ لبریشن آرمی کی جانب سے کیے گئے متعدد حملوں کے مقدمات میں بشیر زیب حکومت پاکستان کو مطلوب ہے. ان حملوں میں 2020 میں کراچی اسٹاک ایکسچینج پر حملے کی منصوبہ بندی, کراچی یونیورسٹی میں چینی اساتذہ پر خاتون خودکش حملے کی منصوبہ بندی, اور پھر کراچی ایئرپورٹ کے قریب چینی انجینئرز کے قافلے پر حملے کی منصوبہ بندی بھی شامل ہیں. جبکہ کراچی ایئرپورٹ کے قریب چینی انجینئرز کے قافلے پر حملے کے مقدمے میں عدالت بشیر زیب کو مفرور قرار دے چکی ہے. کہا جاتا ہے کہ بشیر زیب کا تعلق بلوچستان کے علاقے نوشکی کے احمد وال کے
ایک متوسط خاندان سے ہے اور محمد حسنی قبیلے سے تعلق رکھتا ہے یہ، جبکہ اس کے والد پیشے کے لحاظ سے محکمہ صحت سے وابستہ رہے ہیں۔ بشیر زیب کی ابتدائی تعلیم نوشکی سے، جبکہ ہائر سیکنڈری تعلیم کوئٹہ ڈگری کالج سریاب روڈ سے مکمل ہوئی۔ بدقسمتی سے بلوچستان میں تشدد کا یہ انداز کوئی نیا نہیں ہے۔ گزشتہ سال جعفر ایکسپریس کو نشانہ بنانے کے ساتھ ساتھ اگست 2024 میں اسی طرح کی مربوط دہشت گردی کی مہم سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس شورش زدہ صوبے میں عسکری پسندی کا مسئلہ ابھی تک جوں کا توں ہے۔ گزشتہ سال بلوچستان میں 250 سے زائد دہشت گرد حملے ہوئے، جن میں 400 سے زائد افراد ہلاک ہوئے۔ خیبر پختونخوا کے ساتھ ساتھ صوبہ بلوچستان دہشت گردی سے سب سے زیادہ متاثر رہا ہے۔ تاہم وزیر دفاع خواجہ آصف کا آج یہ کہنا تھا کہ بلوچستان میں آج 15,000 سکولز ہیں، بلوچستان میں 13 کیڈٹ کالجز ہیں، بلوچستان میں 13 بڑے ہسپتال ہیں اور بلوچستان میں احساس محرومی کا بیانیہ بنایا جاتا ہے نہیں بنایا جاتا ہے۔ بلوچستان میں بڑے پیمانے پر فوج تعینات کرنے کی بھی ضرورت ہے بقول وزیر دفاع۔ یہ جو محرومی کا ایک بیانیہ بنایا گیا ہے اس صوبے کے اندر، آج 15,096 سکول ہیں وہاں، یونیورسٹیز نیل تھیں، آج 12 یونیورسٹی ہیں وہاں۔ جتنے اس وقت ایئرپورٹس جو ہیں بلوچستان کے اندر ہیں، کسی اور صوبے میں نہیں ہے۔ یہ سارا جو ٹریڈ ہے، سمگلنگ ہے، یہ ساری کی ساری ایلیگل ٹریڈ جو ہے، اس کا جو ملٹری ونگ ہے جو ان کو پروٹیکشن پرووائڈ کرتا ہے وہ BLA، جو اپنے آپ کو لبریشن آرمی کہتا ہے، وہ چوروں کی آرمی ہے۔ یہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ ان لوگوں سے کوئی نیگوشیشنز نہیں ہوں گی، اس کا جواب جو ہے پوری ریاست کی جو ہے طاقت کے ساتھ دیا جائے گا۔ اس ایک ایشو کے اوپر قوم کو متحد ہونا چاہیے کہ ہم کسی کرمنل گینگ کو جو ہے کوئی ایسا نیریٹو بنانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ یہ پورا ایوان جو ہے دہشت گردی کے خلاف جو ہے یکجا ہو جائے۔ Let this house play some role in this crisis۔ نہیں تو ہم کو اتنے ریلیونٹ پہلے بھی نہیں ہیں، بالکل irrelevant ہو جائیں گے۔ دوسری جانب ایک بڑی سیاسی ڈیولپمنٹ جسے خوشگوار آغاز کے طور پر دیکھا جا رہا ہے وہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی ملاقات ہے۔ وزیر اعظم سے ملاقات کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے سہیل افریدی کا یہ کہنا تھا کہ آج کی ملاقات کی دعوت وزیر اعظم نے دی تھی، جس میں NFC ایوارڈ سمیت وفاق پر صوبے کی جانب واجب الادا رقوم کے حوالے سے بات ہوئی۔ تاہم ایک صحافی کی جانب سے جب وزیر اعلیٰ سے یہ سوال کیا گیا کہ کیا آج کی ملاقات کو صوبے اور وفاق کے درمیان تناؤ میں ایک پیش رفت کے طور پر دیکھا جائے، اس پر سہیل افریدی کا کہنا تھا کہ آج کی ملاقات بطور وزیر اعلیٰ میرے عہدے کا تقاضا ہے، بطور سیاسی ورکر میں کبھی بھی وہاں نہیں بیٹھتا۔ ملاقات کے دوران عمران خان سے اڈیالہ جیل میں ملاقات نہ کروائے جانے سمیت کسی بھی ملاقات پر بات نہیں ہوئی۔ تاہم ملاقات کے دوران وزیر اعظم نے خیبر پختونخوا میں امن و امان کے لیے وفاق اور صوبائی حکومت کے تعاون کو ناگزیر قرار دیا اور یہ کہا کہ امن و امان کے قیام کے لیے صوبائی حکومت کو کوششیں مزید بڑھانے کی ضرورت ہے۔ اس وقت ناظرین ملک کے دونوں صوبوں میں دہشت گردی کا فریض شدت سے سر اٹھا چکا ہے۔ کیا دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے حکومت تمام سیاسی تلخیاں کم کرنے کے لیے تیار ہے یا کیا واقعی اب بلوچستان میں فوج بھیجے جانے کا وقت آ گیا ہے؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق وزیر اعظم پاکستان سینیٹر انوار الحق کاکڑ صاحب۔ سینیٹر صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ سر، بلوچستان کے دارالحکومت کوئٹہ میں اٹ از ہیوج، the headline is big سر، اور وہ بھی کہ جدھر بہت ہیوی سیکیورٹی تصور کی جاتی ہے، اینڈ دین پیرلل بیک وقت اتنے زیادہ اٹیکس ایٹ ون ٹائم۔ ہاؤ ڈو یو لک ایٹ دس؟ دیکھیں، مجھے ہمیشہ سے یہ لگتا ہے اور ابھی بھی یہی لگ رہا ہے کہ ہمارے ہاں جو کانفلکٹ کی نیچر ہے نا، اس کو سمجھنے میں اکیڈیمیا میں، جرنلسٹ میں، سیکیورٹی ایکسپرٹس میں، لا انفورسمنٹ ایجنسیز میں ایٹ ٹائمز کلیئرٹی آف تھاٹ اینڈ ایکشن بہت اس کی کمی نظر آتی ہے۔ کیا یہ ایک کنونشنل وارفیئر ہے جہاں پہ ایک کور ورسز دوسری کور آئی ہے، ٹینک کی ریجمنٹس آ گئی ہیں، فائل سیکنڈ ورلڈ وار، پوسٹ سیکنڈ ورلڈ وار کی جو ہے وہ بنی ہوئی ہیں، فائرنگز ہو رہی ہے ایک دوسرے پہ، ایریل بمبارمنٹ ہو رہی ہے، کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ سو دس از اے گوریلا وارفیئر۔ اچھا، پھر گوریلا وارفیئر میں ایک جو سب سے بڑا کوشچن اکثر میں سنتا ہوں لوگوں سے، آپ سے نہیں اور بہت ساروں سے، کہ کب سے ہم دیکھ رہے ہیں، دیٹ از دا ڈیوریشن۔ ان کو لگتا ہے کہ یہ 9 سے 12 فلم کی شو ہے، ہم سنیما ہال جائیں تو 12 بجے فلم کو ختم ہو جانا چاہیے۔ کیوں ختم نہیں ہو رہی فلم؟ Because they don't really appreciate what is going on and how does it actually works in the real world. دنیا میں کئی انسرجنسی ایسی ہیں 350 سال چلی ہیں، پورچوگیز ورسز فرانس 145 سال چلی ہیں، اسپین سوری،
कैटलोनिया की तकरीबन 101 साल चली है, तामिल्स की लंबी चली है, कुर्द की लंबी चली है। प्राइमरीली ये आइडियोलॉजिकल और आइडेंटिटी पॉलिटिक्स बेस्ड टेररिस्ट मूवमेंट है। अच्छा, फिर आपके पास एक जोग्राफिकल और टेरिटोरियल चैलेंज आ जाता है कि किस टेरिटरी में वो ऑपरेट कर रहे हैं। फिर आपका जो रिस्पांस मैकेनिज्म है, आपके लीगल फ्रेमवर्क कौन से हैं, आपके पास दूसरा इक्विपमेंट किस तरह है टू फाइट इट आउट, आपने कितनी एहतियात से जंग लड़नी है या रैकलेस होकर लड़नी है। रैकलेस होकर लड़नी है कोई मसला नहीं है, कल गांव के गांव उड़ा दे फर्क हो जाएगा, क्या ये करना है। सारे रैकलेस भी नहीं हो सकते। आपको मॉरल साइड भी जो है ना अपनी आप को सुपीरियर या बेहतर, अगर सुपीरियर नहीं है वो रखने की कोशिश करनी है। अब इसमें टेररिस्ट को पॉपुलेशन में से निकालना ऑलमोस्ट ऐसे ही है जैसे भूसे में आप सुई की तलाश कर रहे हो। और कई जगहों पे मैं समझता हूँ कि इन तमाम चैलेंजेस के बावजूद लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को, इंटेलिजेंस आउटफिट्स को बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ भी मिली हैं। इस मरतबा कोऑर्डिनेटेड अटैक है, इसमें कोई दो राय नहीं है। इसका मतलब ये है कि इंसर्जेंसी भी इवॉल्व हो रही है। ये इंसर्जेंसी स्टार्ट हुई थी, बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगा, सिंपल इंटिमेटिंग एंड थ्रेटनिंग रिटन लेटर्स से। पहला जो अटैम्प्ट था वो पंजाबियों को खतूत भेजते थे, दिस इज 2006, कि जी आप निकल जाए, नोबडी टुक इट सीरियस। फिर वो खतूत से लिखते लिखते एसेसिनेशन पे आए, फिर उसको मास एक्सोडस में इन्होंने चेंज करवाया, फिर इवॉल्व होते होते आज इस अंदाज की कोऑर्डिनेटिव अटैक या यूज ऑफ सोशल मीडिया टुडे एट अ लार्ज स्केल। मगर मुझे बताइएगा सर, 177 आपने, आई मीन आई एम नॉट टेकिंग अवे फ्रॉम द हिस्ट्री और यू नो ट्राइंग टू अप्रिशिएट कि ये फिनोमेना है क्या, मगर 177 दहशतगर्द हलाक किए हैं। ये कहाँ ग्रुप होते हैं, कहाँ रहते हैं, कहाँ इक्विप होते हैं, प्लान करते हैं और कोऑर्डिनेट करते हैं वे? अच्छा देखिए, ये 177 एक ऐसे लैंड मास में मारे गए हैं, जहन्नम वासिल हुए हैं, विच इज़ इक्वल टू द साइज ऑफ यूनाइटेड किंगडम। बलूचिस्तान इज़, जब आप ग्वादर से सफ़र शुरू करेंगे, मूसा खेल तक आएंगे तो लगभग 19-20 घंटे लगते हैं बाय रोड फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर। सो ये स्प्रेड आउट है, स्कैर्स पॉपुलेशन है और स्पेस भी है, फैली हुई है। आपके पास माउंटेन रेंज मौजूद हैं वहाँ पर, आपके पास हाइड आउट्स वहाँ पे नेचुरल मौजूद हैं, केव्स मौजूद हैं, अनइनहेबिटेड एरियाज़ मौजूद हैं, अनगवर्नेबल एरियाज़ मौजूद हैं। ये सारी उसको कंड्यूसिव इन्वायरमेंट प्रोवाइड करती है। अब वही मैंने मिसाल आपको दी ना कि आप रेकलेस होकर क्या, जो मिसाल के तौर पे कोई एक रेंज ऑफ माउंटेन्स है, रकबे को लॉजिक बना के आप इसको एज अ टैक्टिकल फेलियर या स्ट्रेटेजिक फेलियर हमारे चैलेंज है, फेलियर नहीं आप देखते, चैलेंज है। ओके, एंड इवन विद दिस जो पेशगी इतलात और इंटेलिजेंस थी, आपको ये इंफॉर्मेशन है कि मुकम्मल कोऑर्डिनेशन थी बिटवीन द सिविलियन, द मिलिट्री, हमारी तमाम तरह के दरमियान। अगर कोऑर्डिनेशन ना होती तो ये नंबर ऑफ एलिमिनेशन जो है ना, ये हमने पहले कभी नहीं देखी इस लेवल की। आप मुझे कोई भी बता दे कि 170 या 77 या 80 वट एवर द नंबर इज़, कि 2 दिन में 4 दिन में हमने एलिमिनेट किया हो टेररिस्ट, पहले कभी नहीं हुआ। इट शोज़ कि इनकी इंफॉर्मेशन की जो रियल टाइम में ट्रांसफ़र था, फिर जो रियल टाइम उसका रिएक्शन था, इट वाज ऑल साइमल्टेनियसली, तो वो एटलीस्ट इट्स पेइंग ऑफ, ये डिविडेंड आपको मिला है। मुझे ये बताइएगा सर कि अब तो देयर इज नो ए एंड बी एरियाज, राइट? एसेंशियली आपने यू किल्ड ऑल ऑफ दैट। अब एफसी रिमेन्स द डोमिनेंट फोर्स स्टिल, मगर ऐसे हालात में जिधर हमने ये एक बड़ा एक यूनिक पूरा सिनारियो देखा है, इसके अंदर हु इज़ एक्चुअली इन कमांड ड्यूरिंग द ऑपरेशन? इज़ इट द पुलिस, इज़ इट द एफसी, हु इज़ इट? नहीं, ऑफ कोर्स इट्स द पुलिस, और साथ में सपोर्टिव रोल पैरामिलिट्री फ्रंटियर कोर का भी है, लेकिन चूंकि वो ए एरिया में अब कन्वर्ट हो चुका है, मगर ये भी बड़ा रिसेंटली हुआ है, इट्स जस्ट फ्यू मंथ्स। तो मैं पुलिस फोर्स में, आई थिंक सो दे हैव बीन लेड बाय वन ऑफ द मोस्ट प्रॉमिसिंग एंड कमिटेड करियर ऑफिसर आईजी जो हमारे बलूचिस्तान के इस वक्त हैं, वेरी शाइनिंग मैन, एंड मेरे ख्याल में
I wish we have more like him. So आपको लगता है clear civilian oversight mechanism अपनी जगह मौजूद है? बिल्कुल मौजूद है और Because वो responsibility भी ले रहे recently हैं. हुआ है, even then ये मौजूद है, and police is leading all these operations. They are leading the operations. अगर कोई पे intelligence inputs भी है वो तमाम की तमाम pass on होती हैं जो पुलिस की rank and file हैं, और coordination उनकी frontier corps के साथ भी चलती है क्योंकि वो in need of. अच्छा सेनेटर साहब, you're also in a very unique position where आप फेडरल उसमें हैं, मगर you पीछे से हैं, जानते हैं सारा सेटअप एवरीथिंग. आज जब राना सनाउल्लाह या ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि फ़ौज भेजने की ज़रूरत है, आधे उनको सही एडवाइस कर रहे हैं, उनको मुकम्मल पता है इस सिस्टम का? और देखिए, डिस्कशन होने में कोई बुराई नहीं है, डिस्कशन होने में कोई बुराई नहीं है, बट मेरी अपनी असेसमेंट आज भी ये है कि लार्ज स्केल मिलिट्री ऑपरेशन की हमें ज़रूरत नहीं है. मैं क्यों कह रहा हूँ? मैं इस वजह से कह रहा हूँ कि आपको मिलिट्री की, फॉर इंस्टेंस शवाल वैली में था, वज़ीरिस्तान में था, स्वात में था, जब कोई भी मिलिटेंट, रिगार्डलेस कि वो रिलीजियस इंस्पायर्ड है, एथनिक इंस्पायर्ड है, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है, जब वो आपकी कोई पीस ऑफ लैंड टेरिटरी को कंटिन्यूसली होल्ड करे, महीने के लिए ऑक्यूपेंट हो, साल के लिए ऑक्यूपेंट हो, 10 साल के लिए ऑक्यूपेंट हो, और जिसको सो कॉल्ड नो गो एरिया डिक्लेयर करा दिया जाए और स्टेट अप्रेस्टर्स या स्टेट इंस्टीट्यूशंस वहाँ जा ही ना सके, देन द लास्ट टियर जो कि मिलिट्री है, यू रिक्वायर दैट टू डू द क्लिनजिंग. आप एरिया को क्लियर करें, एरिया को क्लियर करके उसको होल्ड करें, होल्ड करने के बाद उसकी मेंटेनेंस कुछ अरसे तक अपने पास रखते हुए सिविलियन अथॉरिटीज़ को हैंड ओवर कर दें. तो दिस इज़ द साइकिल. बलूचिस्तान में इस वक्त तक कोई ऐसी टेरिटरी मुझे नज़र नहीं आती है, डिस्पाइट दिस कोऑर्डिनेटेड एफर्ट. दिस हैज़ मोर टू डू विद साइकोलॉजिकल एग्जिबिशन एंड डिस्प्ले rather than मैं आऊंगी उसमें, not just for us, also to I think some international players who are interested in investing. अच्छा, अब इसको अगर हम लार्ज स्केल मिलिट्री की इन्वॉल्वमेंट करते हैं, वो हमें कॉस्ट क्या करेगी, उसका बेनिफिट कितना होगा, उसका आउटकम क्या होगा. मेरे ख्याल में आज भी हम स्मार्ट कैनेटिक्स में बार बार इस्तेमाल करता हूँ एक फ्रेज़ कि वी शुड अप्लाई स्मार्ट कैनेटिक्स. एंड व्हाट डू स्मार्ट कैनेटिक्स से आप क्या मुराद है? थैंक यू फॉर आस्किंग. मेरी व्यू में ये स्पेशलाइज्ड ट्रूप्स, रेगुलर, इरेगुलर, बेस्ड बाय इमैक्युलेट इंटेलिजेंस, ये आपको रिजल्ट्स यील्ड करके देंगे. अब वो 10-10 की टोलियों में, 20-20 की टोलियों में, अब 20 की टोलियों के लिए क्या आप कमांड लगाएं, डिव लगाएंगे फ़ौज की, या ब्रिगेड लगाएंगे, या कंपनी लगाएंगे, या यूनिट लगाएंगे? अगर करंट गवर्नमेंट करना चाहती है, मुझे कोई विजडम उनके पास होगी, मेरी राय में ये मगर अभी तक हमें ये बताया जा रहा है कि दिस इज बीइंग लुक्ड एट प्योरली एज टेररिज्म, ना किसी और जाविये को बल्कि नहीं देखा जा रहा. सो आई वाज वंडरिंग कि सिक्योरिटी लेड अप्रोच आप कब तक अभी इसको चलाना है, किस तरह करना है? इज दैट द एंड गेम? हमारी एंड गेम यही है सर. आज मैं इसीलिए बता दूं आपको साथ, वज़ीर दिफा ने आज कहा कि बलूचिस्तान में वसाइल की एक तवील फहरिस्त मौजूद है. उधर स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं, हस्पताल हैं, एयरपोर्ट्स हैं, इतनी लंबी तादाद है. गिनवाई उनने बैठ के कहते हैं महरूमी का तो झूठा बयानिया बनाया जा रहा है. हाउ डू यू टेक दैट? महरूमी का झूठा बयानिया है सर? देखिए, वज़ीर दिफा, मुझे खुशी हो रही है कि वो आज फ्लोर ऑफ द हाउस से बात कर रहे हैं. मतलब यू हैव बीन विटनेस टू दिस. मैं फॉर लास्ट 10 ईयर्स, शायद मैं और सरफराज बुगटी जो करंट चीफ मिनिस्टर, दोनों इस चीज़ का क्रेडिट लेते हैं कि वी हैव बीन वेरी कंसिस्टेंट इन आवर पोजीशन. जो बात आज हुकूमत कर रही है, या जो सबका हुकूमत शायद इसी तरह की गुफ्तगू करती थी, हम तसलसल के साथ ये बात कर रहे हैं. हमने कभी ये नहीं कहा कि ये जंग महरूमियों की पैदावार है. अगर कभी कहा हो ऑन रिकॉर्ड में, क्या ये महरूमी का झूठा बयानिया है, ये वजूद नहीं रखता है. अच्छा, ये जब वजूद नहीं रखता है, ये 177 दहशतगर्द एक्सप्लॉइट क्या करते हैं फिर आके? आपकी और मेरी नाइविटी को, आपकी और मेरी नाइविटी को वो एक्सप्लॉइट करते हैं, और हम रिसेप्टिव हो जाते हैं ये हैव नॉट्स या डिप्राइविएशन के आर्गुमेंट के साथ, नैरेटिव के साथ, और हम इनएडवर्टेंटली उनका जो वायलेंट एक्ट्स हैं उसको रैशनलाइज करना शुरू कर देते हैं. सर, इसमें तो 177 में से, और ये बस इनकी बात नहीं कर रही, आई एम जस्ट यूजिंग इट एज एन एग्जांपल, अब तो पढ़े लिखे PhD और मास्टर्स के आपके
فرنٹ فور کے آپ اب جس کا آج ذکر کیا گیا، اسامہ بن لادن امریکن یونیورسٹی سے پیدا تھا یا دارالعلوم حقانیہ کی پیدا ہوا؟ آپ اسامہ کی نہ بات کریں، ہمارے پاس تو بڑے بچے بچیاں ہیں جن کا ہم ذکر کر رہے ہیں، اور ابھی جن کا اس دفعہ بھی بتایا گیا، میں ان کا نام ڈھونڈ رہی ہوں، وہ تو خود اس کا باپ جو ہے وہ محکمہ صحت کے اندر تھا، یہ خود پڑھا لکھا اچھا بشیر کیا نام ہے اس کا؟ بشیر زیب. دیکھیں ہمارے ہاں ایک بائس ٹورڈز دا کلاس، ٹورڈ دا ایجوکیشنل اکمپلشمنٹ. ہم سمجھتے ہیں کہ جی پڑھا لکھا مڈل کلاس کا بندہ کیا وہ ریپسٹ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا؟ دنیا میں ہے ریپسٹ یا نہیں ہے؟ نہیں سر، میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں، وہ طبقہ بھی آپ کہہ رہے ہیں نائیو ہی ہوتا ہے، اس کو بھی ایکسپلوئٹ کر لیتے ہیں. اب میں یہ کر رہا ہوں کہ ہمیں ان کو انوسنٹ پریزیوم نہیں کر لینا چاہیے کہ پڑھا لکھا ہے تو وہ غلط کام نہیں کر سکتا. نہیں میں تو یہ نہیں اسیوم کر رہی، میں تو اس لیے پھر ٹھیک ہے. ہاں میں یہ اسیوم بالکل نہیں کر رہی، میں تو بلکہ مجھے اس لیے ہم سب کو ایک شوق ہوتا ہے نا دیٹ یو اسیوم. جب آپ کہتے ہیں نائیوٹی ہے تو آپ اسے اسیوم کرتے ہیں کہ آپ اس کو پاورٹی سے، بیکورڈنیس سے، لیک آف ایجوکیشن سے آپ نتھی کریں گے. when you say کہ یار لائل میں نائیوٹی ہے، اس کی these are the fault lines we're working on, so to say, right? But when you have people going to some of the best universities, best colleges, پڑھے لکھے ماں باپ ہیں، so then I'm just trying to understand کون سی نائیوٹی ہے جو ایکسپلوئٹ ہو رہی ہے اتنے بڑے پیمانے پہ. دیکھیں انہوں نے ایک اور آرگومنٹ پہ اس کو میں اس کے ساتھ ایڈ کر دیتا ہوں کہ جی بنیادی طور پہ یہ پولیٹیکل پرابلم ہے اور پاکستان کی ریاست اس کو سیکیورٹی لینس سے سالو کرنا چاہتی ہے، اس لیے یہ سالو نہیں ہو رہی. دس از اے کامن کرٹیسزم جو میں ویسٹرن لبرل. But you don't agree with that? Of course not. میں اس کو اس سے یہ سرہن ایک عسکری پرابلم ہے اور سیکیورٹی لائٹ. اچھا میں اگر آپ مجھے اجازت دیں گی، دیکھیں واقعی اس کی نیچر یا جینیسس پولیٹیکل ہے. اور پولیٹیکل کیا ہے؟ آپ جس ریاست کے اندر پاکستان کے اندر رہ رہے ہیں، کوئی ہندوستان میں رہ رہا ہے، کوئی کویت میں رہ رہا ہے، کوئی قطر میں رہ رہا ہے، یہ ایک پولیٹیکل بیسک یونٹ ہے آف اے نیشن اسٹیٹ جس کو گارنٹی اور لیجیٹمیسی ملی ہے یونائٹڈ نیشن. یہ اس کے جتنے بھی ایکشن ہیں وہ گلوبلی انٹرنیشنل لاء کے تحت لیجیٹمیٹ ہے. اگر اس میں کوئی نان اسٹیٹ پلیئر سروس ڈیلیوری شروع کر دیتا ہے، وائلنس شروع کر دیتا ہے، اسکول چلانا شروع کر دیتا ہے، وہ الیجیٹمیٹ کنسیڈر ہوتا ہے. آپ یہاں سے حکومت کی اجازت کے بغیر لیپ ٹاپ اسکول اور کالجز کے لیے بھی امپورٹ نہیں کر سکتے، آپ کو ریاست کی قوانین کی اجازت کی ضرورت پڑتی ہے. یہاں پر یہ لوگ اس ریاست کی کنٹینیویشن کو ڈسکنٹینیو کر کے ایک نئی ریاست کی ایمرجنس چاہتے ہیں. تو اٹس اے پولیٹیکل آبجیکٹو. اس پولیٹیکل آبجیکٹو کو حاصل کرنے کے لیے نئی الیکشن کمیشن کے تبدیلی کا مطالبہ کر رہے ہیں، نہ یہ فری اینڈ فیئر الیکشن چاہ رہے ہیں، نہ یہ کوئی اور سو کالڈ جو ڈیموکریٹک پریکٹسز ہیں اس میں انگیج ہونا چاہ رہے ہیں. اس کے اصول کے لیے انہوں نے بندوق اٹھائی ہے، ماحل کو کنونس کیا ہوا ہے، شال کو کنونس کیا ہوا ہے، مرد و خواتین اس میں ہیں، اور ان کو یہ خواب قومیت کی بنیاد پہ کہ میں بلوچ ہوں اور بلوچ کی اپنی ریاست ہونی چاہیے، اور اس کے اصول کے لیے مسلح جدوجہد جائز ہے. یہ بات آپ کی میں مان لوں، آسان ہو ماننا میری، اگر آپ کہتے ہیں محرومیاں تو ہے نہیں، یہ تو جھوٹا بیانیہ ہے. اگر میرا پیٹ بھی بھرا ہو، میرے پاس امپلائمنٹ کے مواقع بھی بہت ہوں، ریاست مجھے مکمل طور پر تحفظ بھی فراہم کر رہی ہو، پھر میرے لیے مشکل ہو یہ سب کچھ ماننا نا. اچھا میں پھر کون سی ایسی پولیٹیکل اور اکنامک گریوینسز ہیں جن کو ایکسپلوئٹ کر رہے ہیں پڑھے لکھے طبقے میں بھی؟ دیکھیں جی، آپ کے اس آرگومنٹ اور اس اسسمنٹ کو کہ پولیٹیکل اور اکنامک ایپیٹائٹ اگر سیٹسفائیڈ ہو تو سینس آف سپریشن کی یا سینس آف چینج آف جیوگرافی کی ایسپریشن نہیں ہوتی. میرے خیال میں اگر دنیا میں ایسی اگزامپل ہم آس پاس دیکھیں اور ہمیں مل جائے تو میں اپنے ویو کو ہمیں چینج کر لینا چاہیے. اور وہ کیا ہے؟ وہ ہے کیٹالونیا کی اگزامپل. کیٹالونیا بیسک کنٹری میں ریچسٹ ریجن ہے، بارسلونا اس کا کیپٹل ہے. وہاں پہ انہوں نے وائلنٹ موومنٹ بھی چلائی، بی ایل اے کی ایکولنٹ ان کی ایٹا تھی. اور جب ریاست اسپین کی اور اس کے ساتھ فرانس کی دونوں نے مل کے اس کو کائنیٹیکلی فورس اس کے خلاف اپلائی کی اور وہ بالکل ان کی وائلنٹ کیپیبلٹی زیرو ہو گئی، تو انہوں نے ایون اسٹیٹ پولیٹیکل پروسیس کو اور ڈیموکریسی کو بھی ایز اے ٹول یوز کیا اور ریزولوشن پاس کی اپنے اسٹیٹ اسمبلی میں کہ ہمیں آزاد کر دیں. تمام کی تمام یورپین یونین اور اسپینش اتھارٹیز سینٹرل اسپینش اتھارٹی کے ساتھ کھڑی ہوئی، سب نے ڈینائی کر دیا.
تو یہ محرومیوں کی وجہ سے نہیں ہے جہاں پہ So it's a lot of emotionalism, جذباتیت اور identity is coming in play here. مگر سر پہ then what do you it's a lost war. آپ کیا لڑ رہے ہیں؟ پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم دے بھی رہے ہیں سب کچھ, محرومیوں کا بھی جھوٹا بیان ہے, ایسا بھی نہیں ہے. اگر یہ بات آئیڈینٹی کے حوالے سے ہے اور ایموشنز کے اوپر بیسڈ ہے, how do you fight that war? دیکھیں بہت اچھا یہ بھی سوال ہے. It's not a lost war. It's a misunderstood war. ہو گیا misunderstood. How do you win it now? Tell me. Then you stand for your own emotions. Then you stand for your own land. Then you stand for your own home. And for that you have to fight. Soft ٹیکنیکس کون سی ہیں ریاست کے پاس مجھے قائل کرنے کے لیے؟ مجھے میرا نہیں خیال ہے کہ ریاست میں بہت سارے لوگ تمام کے تمام 100% اپنی ریاست کے ساتھ اگریمنٹ میں ہوتے ہیں. آپ چلے جائیں اسپینک اور میکسیکن پاپولیشن جو یو ایس کی ہے, گھر ہی رہ لیں سر, ہماری کتنی موومنٹس ہیں ادھر, کون سا ہر کوئی اپنی زبان کے اوپر بھی چاہتا ہے, ڈیمانڈس چاہتا ہے. میں امریکہ کی مثال اس لیے دے رہا ہوں کہ ہم سب اس کو رول ماڈل کے تحت دیکھ رہے ہوتے ہیں. آپ میکسیکن اور اسپینک جو پاپولیشن ہے وہاں جا کے ان سے پوچھیں کہ وہ وائٹ سپرمسٹ امریکن کو کس انداز میں دیکھ رہے ہوتے ہیں. البرٹا ریسنٹلی امریکنز اس کو انکریج کر رہے ہیں کہ آپ بھی سیپریٹزم کی طرف چلے جائیں, ٹھیک ہے نا. وہاں پہ بھی ایک تھن مائنورٹی بائی دا وے. البرٹا کینیڈا میں تو غالباً آپ بھی شاید رہی ہیں. میں بہت دیر رہی ہوں, مگر سر میرا کہنے کا مقصد یو رائٹ, یہ جو ساری انٹرنیشنل ایگزامپلس ہیں اپنی جگہ, مگر اب آپ مجھے بتائیے کہ مجھے ان کو کنونس کرنے کی ضرورت نہیں, مجھے بالکل کنفیوز نہیں ہونا, مجھے اسے صرف ڈسارم کرنا ہے, صرف ڈسارم کرنا ہے. بٹ وین یو رولڈ آؤٹ ٹاکس یو ہیو نا, بات تو نہیں کرنی ہم نے نان گروپ سے, وی رولڈ اٹ آؤٹ, مصالحت ہم نے, their behavior has ruled it out, ٹھیک ہے, not us. کوئی از دیر کوئی آپشن ہے آف اے اسٹرکچرڈ ڈائلاگ ود دا انارمڈ پیپل؟ انارمڈ ہے نا بہت سے. کوئی نہیں ہے. کون ہے انارمڈ؟ بشیر زیب انارمڈ ہے. کون ہے انارمڈ کا کوئی طبقہ نہیں ہے اس کے اندر جو یہ جذبات رکھتا ہے مگر اپنے آپ کو اڑانے کے قائل نہیں ہے. آپ مجھے ان کا نام بتائیں. میں تو آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں سر. میرے خیال میں تو کوئی نہیں ہے. نہیں ہے. کیوں میں کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی ہے تو نام بتا دیں. سو اینڈ گیم کیا ہے پھر سر؟ کچھ نہیں. اینڈ گیم یہی ہے کہ آپ جو ہے نا وائلنس کے لیے زیرو ٹالرنس رکھیں, ریشنلائزیشن آف وائلنس کے لیے زیرو ٹالرنس رکھیں. یو کین ناٹ الاؤ پیپل ٹو ریشنلائز. اینڈ دین گوئنگ بیک ٹو وے یو اسٹارٹڈ آف, مختلف تحریک کا حوالہ دیتے ہوئے, یہ تو پھر 300 سال بھی چل سکتی ہے. ہو سکتا ہے 3 سال چلے. 300 کی آپ پریزمپشن لے رہے ہیں, میں تو آپ کو 3 سال والی اگزامپل بھی دے سکتا ہوں, 300 سال والی بھی دے سکتا ہوں. یو ہیو ٹو لیو ود اٹ. آپ کو کس نے کہا ہوا ہے کیا نارتھ ایسٹ آف انڈیا میں جو علیحدگی کی طریقے وہ ختم ہو گئی؟ جمہوریت بھی ہے, ریپریزنٹیٹیو حکومت بھی ہے, ایکوزیشن بھی نہیں ہے کہ جی وہاں کے انسٹیٹیوشن جو ہے نا وہاں پر الیکشنز کی مانیٹرنگ یا انجینئرنگ کرتے ہیں. تو پھر کیوں 7 سسٹرز میں موومنٹ چل رہی ہے؟ نہیں چلنی چاہیے. کنسرن ہمیشہ ہونا چاہیے. کنسرن جو ہے نا ایک کامن کرائم سے بھی ہونا چاہیے. یہ تو کوآرڈینیٹڈ 12 اسپاٹس پہ اٹیک ہے, یہ تو بالکل انڈیفرنٹ ایٹیٹیوڈ ہوگا اگر میں یہ کہوں گا نہیں جی کوئی نہیں, خاص پرواہ نہیں. پولیس اسٹیشنوں کے اندر گھس گئے, جلاؤ گھراؤ کر لیا, بالکل ایسیز وغیرہ کو اغوا کر لیا. کوئی شک نہیں ہے. اس کنسرن میں پیرالسس کی طرف نہ جائیں. اس کنسرن میں جو ایک لیپرڈ کا رسپانس ہے, جو ایجلٹی پہ مبنی ہو, جو وزڈم پہ مبنی ہو. بہت بہت شکریہ. always a pleasure. آج کے لیے اجازت دیجیے. گڈ نائٹ. اللہ حافظ.